बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 9 नवंबर है, उसी हस्ती के पैदाइश का दिन जिसे हम शायर मशरिक, कौमी शायर, फलसफी और मुफक्किर पाकिस्तान कहते हैं। जी, मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की। आज के प्रोग्राम का आगाज मैं अल्लामा इकबाल के शेर के साथ करूंगी। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। सबसे पहले मैं कौन रखेगा हमें याद इस दौरे खुदगर्जी में, कौन रखेगा हमें याद इस दौरे खुदगर्जी में। हालात ऐसे हैं कि लोगों को खुदा याद नहीं। हम कौन है क्या है बाखुदा याद नहीं, हम कौन है क्या है बाखुदा याद नहीं, अपने असलाफ की कोई भी अदा याद नहीं है। अगर याद तो काफिर के तराने ही बस है, अगर याद तो काफिर के तराने ही बस है, अगर नहीं याद तो मस्जिदों की सदा याद नहीं। बिस्तर से उठकर मस्जिद तक जा न सके इकबाल, बिस्तर से उठकर मस्जिद तक जा न सके इकबाल, ख्वाहिश रखते हैं कब्र से उठकर जन्नत में जाने की। जमात हश्तम, नोहम और दहम के कुछ तलबा ने इकबाल और उनके करीबी रिश्तों को हकीकत का रूप देकर अल्लामा इकबाल की जिंदगी के कुछ ढके पहलुओं पर रोशनी डालने की कोशिश की है। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 नवंबर है। इस दिन अल्लाह ने एक ऐसी अजीम हस्ती को पैदा किया जिसके अल्फाज और शायरी की शक्ल में हमारी रूह तड़प जाती है। जी, मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की। आपने इनके बारे में काफ़ी पढ़ा होगा, मगर आज मैं इनसे और इनके छोटे से ख़ानदान से आपकी मुलाकात करवाऊंगा। जी, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, इनके 2 बच्चे और इनका वफादार मुलाजिम। आज ज़रा मामूल से हटकर हम इनकी ज़िंदगी से वो सवालात पूछेंगे जो हमारे और जिनसे पता चलेगा कि वो अल्लामा इकबाल कैसे बने। आप सबको मेरी तरफ से खुशामदीद। जी सर, ये बताएं कि आपके नाम के साथ डॉक्टर या अल्लामा क्यों लगता है? सबसे पहले तो आप सबका शुक्रिया कि आपने मुझे आज तक याद रखा। देखो, एक डॉक्टर होता है जो बीमारी का इलाज करता है, दूसरा डॉक्टर वो होता है जो सारी जमातें पास कर लेता है, और फिर आखिरी जमात PhD जिसको पास करके वो भी डॉक्टर कहलाता है। मैं PhD वाला डॉक्टर हूँ। लामा मुझे इसलिए कहा जाता है क्योंकि मैं बहुत पढ़ा लिखा, अक्लमंद और इल्म रखने वाला हूँ। जबरदस्त। जी, आपने पाकिस्तान बनने का ख्वाब कैसे देखा? देखो, ये ख्वाब को मैंने सोते हुए नहीं देखा। ख्वाब का मतलब ये भी होता है कि मैंने बड़े होकर क्या बनना है या आगे क्या करना है। मेरा ख्वाब ये था कि मैं बड़े होकर मेरा ख्वाब ये था कि मैं मुसलमानों को हिंदुओं के साथ न रहने दूं, बल्कि एक अलग वतन पाकिस्तान हासिल हो। बहुत खूब। हमारे साथ बैठे हैं अल्लामा इकबाल के इकलौते बेटे जावेद इकबाल। आज इनसे इनके वालिद के बारे में पूछते हैं। जी जावेद साहब, ये बताएं कि आपके वालिद कैसे बाप थे? मेरे वालिद अल्लामा इकबाल बहुत प्यार करने वाले मगर बहुत सख्त मिजाज थे। तभी तो मैं इतना पढ़ने गया हूँ। आपके वालिद ने कभी आपको डांटा? ओह, ना पूछे, हमें गलतियों पर इतनी सख्त सजा मिलती थी। बच्चों में एक दफ़ा मैं आपकी उम्र का था, मैंने गलती से किसी को गाली दे दी। अल्लामा इकबाल ने अपने नौकर से कहा कि इसकी जुबान पर गर्म कोयले रखो। मैं इतना डर गया और तौबा की। अगर मुझे लोग छुड़ाने की हिम्मत ना करते तो आज मेरी जुबान जली हुई होती। इसीलिए बच्चों, किसी को गाली मत देना वरना बहुत बड़ी सजा मिलेगी। अपने वालिद की इतनी बात मानते थे, जो ये कपड़े पहनने को कहे वही पहनते थे, और जो पैसे थे खर्च करने के लिए उतने ही खर्च करते थे। आप लोगों की तरह पैसों और चीजों के लिए जिद या रोया नहीं करते थे। तभी तो हम इनकी दुआ और अदब करने से इतने बड़े आदमी बने हैं। आप भी अपने माँ बाप की हर बात माना करें।
شکریہ. ہمارے ساتھ علامہ اقبال کی اکلوتی بیٹی منیرہ بیٹھی ہیں. ان کو علامہ اقبال پیار سے بانو کہتے تھے. جی میم، آپ اپنے والد کے بارے میں کچھ بتائیں. علامہ اقبال جب فوت ہوئے تو میں 8 سال کی تھی. وہ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے. میں اسکول سے واپس آ کر ان کے پاس بیٹھی رہتی تھی. آپ کو پتہ ہے علامہ اقبال اللہ سے بہت ڈرتے تھے. وہ رات کو اٹھ کر قرآن پاک پڑھتے، اتنا روتے تھے کہ قرآن کے صفحے گیلے ہو جاتے تھے. وہ قرآن پاک ان کی وفات کے کافی عرصے بعد میرے پاس ہی رہا. تو بیٹا، آپ جب بھی قرآن پڑھیں سمجھ کر پڑھیں. علامہ اقبال اپنے اشعار کب لکھتے تھے؟ علامہ اقبال رات کو تہجد کے وقت اٹھتے تھے اور خوب اللہ کو رو رو کر یاد کرتے تھے. زیادہ تر اشعار ان کے دماغ میں تہجد کے بعد ہی آتے تھے تو وہ لکھ لیتے. جی علامہ صاحب، آپ کی شاعری میں اتنا اثر کیوں ہے؟ یعنی لوگوں کو اتنی اچھی کیوں لگتی ہے؟ پہلے میرے شعر بہت کم لوگ پڑھا کرتے تھے، پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 1 کروڑ بار درود پڑھا. اس درود کی برکت اور اللہ کی رحمت سے میری شاعری لوگوں کے دلوں پر اثر کرنے لگی اور میں اللہ اور اس کے رسول کا سچا عاشق ہو گیا. بیٹا، آپ کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا چاہیے. اس سے آپ کو کامیابی ملے گی اور مشکلیں آسان ہوں گی. جی، آپ کو کھانے میں کیا پسند تھا؟ مجھے کھانے میں پلاؤ اور سیخ کباب بہت پسند تھے. مجھے آم بھی بہت پسند تھے. جی، ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ اقبال کے بہت پرانے ملازم. جی علی بخش، آپ علامہ اقبال کے پاس کتنے سال رہے؟ جی، میں نے علامہ اقبال کی 40 سال خدمت کی اور ان کی وفات کے بعد ان کے بچوں کا بھی خوب خیال رکھا. علامہ اقبال کا کوئی خاص واقعہ آپ کو یاد ہے؟ جی بالکل. علامہ اقبال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرتے تھے. ایک دفعہ آدھی رات کو علامہ اقبال نے مجھے آ کر اٹھایا اور کہا کہ جاؤ بازار سے لسی لے آؤ. تو میں نے کہا کہ آدھی رات کو لسی کہاں ملے گی؟ تو جواب ملا کہ تم جا کر تو دیکھو. تو میں نے ان بزرگ کو دیکھا تو ان کا چہرہ چاند کی طرح چمک رہا تھا. میں باہر گیا تو دیکھ کر حیران رہ گیا کہ آدھی رات کو بھی ایک بزرگ بیٹھے لسی بنا رہے تھے. میں نے ان سے 3 گلاس لسی لی اور پیسے دینے لگا تو جواب ملا کہ نہیں چاہیے، یہ میرا اور اقبال کا معاملہ ہے. تو میں واپس آ گیا. تو علامہ اقبال نے 1 گلاس لسی خود پی اور 2 گلاس مہمان کو پیش کی. اور جب وہ مہمان چلے گئے تو علامہ اقبال نے مجھے کہا کہ جاؤ جلدی سے ان کو واپس بلا کے لاؤ، میں نے ان سے ایک اور بات کرنی ہے. تو جب میں دروازے کے پاس پہنچا تو دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کنڈی اندر سے لگی ہے اور مہمان باہر کیسے چلے گئے. باہر جا کر دیکھا تو نہ کوئی بزرگ نہ کوئی لسی کی دکان. میں کافی عرصے تک علامہ اقبال سے ان بزرگوں کے بارے میں پوچھتا رہا، مگر انہوں نے مجھے ایک شرط پہ کافی عرصے بعد بتایا کہ تم اس کا ذکر جیتے جی کسی سے نہیں کرو گے. آپ کو پتا ہے بچوں انہوں نے مجھے کیا بتایا؟ انہوں نے مجھے بتایا جو بزرگ اندر تھے وہ حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ تھے اور جو لسی بیچ رہے تھے وہ حضرت داتا گنج بخش تھے. بچوں یہ دونوں بہت اللہ کے نیک بندے ہیں، بڑے ہو کر ان کے بارے میں ضرور پڑھنا. علی بخش، آپ سے آخری سوال. علامہ اقبال کو کون سی زبانیں بولنی آتی تھی؟ علامہ اقبال کو عربی، فارسی، جرمن، اردو، انگریزی اور کشمیری زبانیں بولنی آتی تھی، مگر انہوں نے اپنی شاعری اردو اور فارسی میں کی. علامہ صاحب، آپ سے آخری سوال. آپ کو مفکر پاکستان کیوں کہا جاتا ہے؟ مفکر کا مطلب ہوتا ہے کسی کی فکر کرنے والا. میں نے مسلمانوں کو اس دور میں بھی دیکھا ہے اور ان کی بہتری کا ہی سوچا ہے. اپنی شاعری کے ذریعے ان کو احساس دلوایا کہ وہ کس طرح اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں اور اپنے لیے ایک علیحدہ وطن حاصل کر سکتے ہیں. اس لیے مجھے مفکر پاکستان کہا جاتا ہے. امید ہے کہ آپ کو علامہ اقبال اور ان کے خاندان سے مل کر خوشی ہوگی. شکریہ.